दोस्तों, क्या आप ऐसे जानवर को जानते हैं जिसका वजन एक गाड़ी से भी ज्यादा हो और उसकी कीमत एक लग्जरी अपार्टमेंट से भी ज्यादा है? आज की इस वीडियो में हम उन देवकामत जानवरों के बारे में बात करेंगे जिनके बछड़े पैदा होने से पहले ही करोड़ों रुपए में बिक जाते हैं। और इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे बैल से मिलवाएंगे जिसकी कीमत सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो चलिए इस हैरत अंगेज सफर का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, वर्ड इन उर्दू में सलमान बेग की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हमारी लिस्ट में सबसे पहला नंबर है बिगनारी का, पाकिस्तान का हाथी बैल। ये पाकिस्तान का फख्र है। इसे नाड़ी भी कहते हैं क्योंकि ये बलोचिस्तान के इलाके नाड़ी और सिब्बी से ताल्लुक रखता है। ये नस्ल पाकिस्तान की सबसे वजनी नस्ल है। इसकी चौड़ी छाती जिसे फुट्टा कहा जाता है और इसकी दरमियानी पुश्त की चौड़ाई इसे बाकी दुनिया के बैलों से मुनफरिद बनाती है। इसकी खुराक में खालिस दूध, मक्खन, गंदम, चने और जौ का भरपूर इस्तेमाल किया जाता है। सिब्बी मेला में जब ये बैल मैदान में उतरते हैं तो इनकी चाल से लफ्जी तौर पर जमीन लरजने लगती है। ये मुकाबला खूबसूरती, वजन और चाल का होता है। एक चैंपियन बिगनारी बैल की कीमत 50 लाख से 3 करोड़ पाकिस्तानी रुपए के दरमियान होती है। कई बैल ऐसे हैं जो मालिकान के लिए खानदानी वुरसे की हैसियत रखते हैं और किसी कीमत पर फरोख्त नहीं किए जाते। बिगनारी बैलों के गले में पहने जाने वाले लकड़ी के रवायती तोक, जिन्हें हुंडिया कहते हैं, 20 किलो तक के वजनी होते हैं और ये बैल उन्हें गर्दन में जेवर की तरह पहने फिरते हैं। हमारी लिस्ट में दूसरा नंबर है ओंगोल का। ये करोड़ों का चलता फिरता खजाना है। इंडिया की रियासत आंध्र प्रदेश के जिला ओंगोल से ताल्लुक रखने वाली ये नस्ल आज एक आलमी सुपर ब्रांड है। इसे बर्हमन नस्ल की मां भी कहा जाता है क्योंकि अमेरिकी बर्हमन को बनाने में इस नस्ल का बड़ा हिस्सा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ब्राजील में वेंटीना 19 नामी एक ओंगोल नस्ल की गाय की कीमत 4.8 मिलियन अमेरिकी डॉलर है, यानी पाकिस्तानी रुपयों में हिसाब लगाएं तो तकरीबन 132 करोड़, और ये इस कीमत पर फरोख्त होकर आलमी रिकॉर्ड कायम कर चुका है। ये किसी भी ज़ेबो नस्ल की मवेशी की तारीख की सबसे महंगी तरीन कीमत थी। बैल अपनी ताकत, लंबे कद, चमकीली सफेद रंगत और निहायत ताकतवर टांगों की वजह से पहचाने जाते हैं, लेकिन असल दौलत इनकी जिनियात में छुपी है। एक चैंपियन ओंगोल बैल के सीमन की कीमत 500 से 2000 डॉलर तक होती है। साल भर में एक बैल हजारों ऐसी खुराकें पैदा कर सकता है, यानी ये बैल मालिक के लिए रोजाना लाखों रुपए कमाने की मशीन है। दोस्तों, अब बात करते हैं गर्मी को मात देने वाले जानवर ब्राह्मण की। ब्राह्मण बैल को अमेरिका में बड़े सगीर पाको हिंद की मुकाबी नस्लों के मिलाप से तैयार किया गया। ये कोई कुदरती नस्ल नहीं बल्कि इंसानी जीनियाती इंजीनियरिंग का एक इब्तदाई और कामयाब तरीन नमूना है। इसकी गर्दन के नीचे लटकती हुई झुर्रियों वाली खाल और बड़े बड़े ढेले सिर्फ नुमाइश के लिए नहीं बल्कि जिस्म के दर्जा हरारत को कम रखने का कुदरती रेडिएटर हैं। उनके जिस्म में पसीने की गदूद दीगर नस्लों से बहुत ज्यादा है और ये जिल्द के नीचे खून की रवानी को कंट्रोल करके 40 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर की गर्मी भी आसानी से बर्दाश्त कर लेता है। इसकी खाल कुदरती तौर पर एक तेल जिसका नाम है सीबम उसको खारिज करती है, जो मच्छरों, मक्खियों और जुओं समेत कई कीड़ों के खिलाफ एक ताकतवर ढाल है। इस वजह से इसे बीमारियां कम लगती हैं। ये नस्ल गर्म मरतूब ममालिक में गोश्त की पैदावार की रीढ़ की हड्डी है। एक आला नस्ल के ब्राह्मण बैल की कीमत 3000 से 15000 अमेरिकी डॉलर बनती है। दोस्तों, हमारी लिस्ट में अगला नंबर है राजनपुर का सफेद हाथी। पाकिस्तान के जिला राजनपुर की पहचान दजल नस्ल का बैल कद के लिहाज से एक हकीकी अजूबा है। इसे देखकर ऐसा लगता है जैसे सफेद संगे मरमर का कोई मुजस्मा जिंदा हो गया हो। दजल बैल मुकम्मल तौर पर खालिस सफेद रंग का होता है। इसकी जिल्द गुलाबी माइल सफेद, छोटे और चौकस कान और निहायत चौड़ी पेशानी इसकी पहचान है। इसकी टांगे लंबी और जिस्म बेहद ताकतवर होता है। आजकल दजल बैल खास तौर पर कुर्बानी और शानदार नुमाइशों का सितारा है। एक औसत कद वाले दजल बैल की कीमत 2 लाख रुपए से शुरू होती है, लेकिन ईद कुर्बान पर इंतहाई बुलंद कामत और खूबसूरत दजल बैल की कीमत 15 लाख से 50 लाख पाकिस्तानी रुपए तक पहुंच जाती है। दोस्तों, अगला नंबर है फ्रांस के इलाके चारोल से निकलने वाली ये नस्ल दुनिया भर में गोश्त की पैदावार की मलका कहलाती है। इसका रंग ऐसा सफेद या क्रीम जैसे दूध को ठंडा करके जमाया गया हो। चारोलेस की सबसे बड़ी खासियत उसकी फीड कंजर्वेशन एफिशिएंसी है। रोजाना तकरीबन 1.5 से 2 किलोग्राम तक वजन बढ़ा सकते हैं। इसका ढांचा चौड़ा और लंबा होता है, जिसकी वजह से इसके जिस्म पर गोश्त की मिकदार दीगर यूरोपीय नस्लों के मुकाबले में 20% ज्यादा होती है।
ایک خاص نسل کے چارلس بیل کی قیمت اس کے جینیاتی پروفائل کے مطابق 5,000 سے 20,000 امریکی ڈالر تقریباً 14 لاکھ سے 55 لاکھ پاکستانی روپے تک ہو سکتی ہے۔ دوستو ہماری فہرست میں اگلا جانور کوئی پالتو بیل نہیں بلکہ قدرت کا ایک ایسا شاہکار ہے جسے انڈین بائسن بھی کہا جاتا ہے۔ یہ گور ہے، دنیا کا سب سے بڑا اور طاقتور ترین جنگلی بیل، اور اسے جنگل کا حقیقی بادشاہ مانا جاتا ہے۔ اس کا قد 6 سے 7 فٹ تک بلند ہوتا ہے اور اس کا وزن تقریباً 1500 کلو گرام تک پہنچ جاتا ہے۔ اس کے پٹھے قدرتی طور پر پہاڑی چٹانوں کی مانند ابھرے ہوئے اور سخت ہوتے ہیں جنہیں کسی مصنوعی خوراک کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اس کی پشت پر موجود نمایاں ابھار اس کو دوڑتے وقت بے مثال توازن فراہم کرتا ہے، اور اس کی پچھلی ٹانگوں کے پٹھے میں وہ طاقت ہے جو اسے 6 سے 7 فٹ تک بلند چھلانگ لگانے کی صلاحیت دیتی ہے۔ اگر یہ غصے میں آ جائے تو اس کا سامنا شیر تک نہیں کرتا۔ گور کی طاقت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ ایک بالغ گور اپنے سینگ اور بے پناہ جسمانی قوت سے ایک جوان شیر کو بھی مار گرانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ دوستو اگلا نمبر ہے چولستانی۔ پاکستان کے دل صحرائے چولستان کی کڑکتی دھوپ اور ریتلی آندھیوں سے تعلق رکھنے والی یہ نسل اپنی خوبصورتی، سخت جان طبیعت اور دھودیل پن کی وجہ سے عالمی شہرت رکھتی ہے۔ ان کا سب سے نمایاں حصہ ان کا بڑا اور مضبوط کوہان ہے جو دراصل چربی کا ایک ذخیرہ ہوتا ہے۔ یہ کوہان ان کے لیے قدرت کا وہ جنریٹر ہے جو صحرا میں خوراک کی کمی کے دوران انہیں کافی دنوں تک توانائی فراہم کرتا ہے۔ ان کے جسم پر پھیلے ہوئے سیاہ اور سفید دھبے نہ صرف انہیں دھوپ کی تپش سے بچاتے ہیں بلکہ ایک انتہائی پرکشش لک بھی عطا کرتے ہیں۔ ایک اعلیٰ نسل کے چولستانی بیل کی قیمت اس کے قد، کوہان کی اونچائی اور دھبوں کی خوبصورتی پر طے ہوتی ہے۔ ایک عام چولستانی بیل کی قیمت 1 لاکھ روپے سے شروع ہوتی ہے، لیکن ایک چیمپئن بیل 15 سے 20 لاکھ پاکستانی روپے تک بآسانی بک جاتا ہے۔ دوستو اب چلتے ہیں بھارت میں۔ انڈیا کی ریاست گجرات اور راجستھان سے تعلق رکھنے والا یہ بیل اپنی سوائی چال اور نہایت رعبدار شخصیت کے لیے دنیا بھر میں جانا جاتا ہے۔ اس کی چال اتنی مخصوص ہے کہ دور سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کاکریج ہے۔ اس کے سینگ بہت بڑے، موٹے اور اوپر کی طرف مڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ اس کا رنگ عموماً سلوری گرے سے لے کر لوہے کی طرح گہرا سیاہی مائل ہوتا ہے۔ اس کی ٹانگیں بلیک آئل کی طرح گہری سیاہ ہوتی ہیں۔ یہ نسل نہ صرف بھاری وزن اٹھانے میں ماہر ہے بلکہ اس کی گائے کا دودھ بھی 4 سے 5% چکنائی کے ساتھ بے حد غذائیت سے بھرپور ہوتا ہے۔ برازیل جیسے ممالک میں اس نسل کو درآمد کر کے اپنے مویشیوں کی نسلی ساخت میں بہتری لائی ہے۔ ایک اعلیٰ جینیاتی خصوصیات والے کاکریج بیل کی قیمت تقریباً 35 سے 85 لاکھ روپے بنتی ہے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں گوشت کے پہاڑ اور سائنس کا شاہکار بیلجین بلیو بیل۔ اگر آپ اس بیل کو پہلی بار دیکھیں گے تو آپ کو یقین نہیں آئے گا۔ یہ قدرتی طور پر ایسا ہے، اسے دیکھ کر لگتا ہے یہ بیل برسوں سے اسٹیرائڈز لے رہا ہے۔ ان کے جسم میں پایا جانے والا مائوسٹاٹن جین قدرتی طور پر تبدیل شدہ ہوتا ہے۔ یہ جین پٹھوں کی نشوونما کو محدود کرتا ہے، لیکن بیلجین بلو بیل میں یہ جین کام نہیں کرتا، جس کے نتیجے میں پٹھے لگاتار بڑھتے رہتے ہیں۔ اس عمل کو ڈبل مسلنگ کہتے ہیں۔ ان کے جسم پر چربی صرف 5 سے 8% ہوتی ہے، باقی سب خالص گوشت ہوتا ہے جو کہ گوشت کا پہاڑ کہلاتا ہے۔ بہترین جینیات والے بیلجین بلو بیل کی قیمت 10,000 سے 50,000 امریکی ڈالر بنتی ہے۔ اگر پاکستانی کرنسی میں بات کی جائے تو تقریباً 28 لاکھ سے 1 کروڑ 40 لاکھ روپے تک ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ کون سا جانور سب سے زیادہ خوبصورت اور سب سے مہنگا تھا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔